है, लेकिन उसके पास एक्सपर्टाइज़ नहीं होता जो है, तो या हम ही लोगों से काम चलाते हैं, वो हम ही लोग कर रहे हैं अभी उसको जो ये टाइमिंग के बहुत बाद अच्छा है, से। क्योंकि मैं समझता हूँ अब वो फ़रोग़ देना चाहते हैं फारसी को। मैं समझता हूँ उस मंतक़े में देखिए क्या होता है। जी, फारसी जी, को जी। देना चाहते हैं फारसी, जबकि फारसी के बहुत कम लोग आपके जो है वहाँ पर जी। आप जैसे अफ़राद के बाद तो यहाँ पर आपके बिल सन्नाटा है वहाँ पर, आपके जी, बहुत मुश्किल। मैंने एमए और पीएचडी फ़ारसी में किया है। मेरा थीसिस भी फ़ारसी में है, बल्कि मैं ईरान में भी था। तकरीबन 5 महीने मैं ईरान में था, तमाम मशाहिर अदब के मज़ारात पे गया, फिरदौसी के अच्छा, मज़ार पे गया, सादी के, हाफ़िज़ के, जामी के, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। तमाम जो है। मैं यहाँ काबुल में भी था, हेरात में जामिया के मज़ार पे भी गया, जी, ख्वाजा अब्दुल्ला अंसारी के मज़ार पे गया, उमर खय्याम, वाह, हर वाह, जगह। वाह! माशा जी। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम नहीं, हम लोग आपके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन इकराम, बज़्म अहले कलम में मैं हूँ आपका मेज़बान शहज़ाद अरमान, और मेरे साथ मौजूद हैं कनाडा से डॉक्टर तकी आबदी, अहमद अली बरकी आज़मी हमारे साथ इंडिया से मौजूद हैं, और नाहिद कियानी हमारे साथ मैनचेस्टर से मौजूद हैं। बहुत ही खूबसूरत एक गुलदस्ता आपकी बसारतों की नज़र आज हम करने जा रहे हैं। नाज़रीन इकराम, ये प्रोग्राम हमेशा की तरह इतवार को 8 से 9 बजे बरतानिया के वक्त के मुताबिक आपकी समातों और बसारतों की नज़र किया जाता है। नाज़रीन कराम, ये प्रोग्राम बज़्म अहले कलम के ज़ेर एहतमाम शरीफ अकेडमी जर्मनी के ताउन से रेडियो फ़ज़ा 97.1 FM पर पेश किया जाता है। हमारा ये प्रोग्राम इल्म व अदब के फ़रोग़ के लिए एक डेडिकेशन है डॉक्टर तकी आबदी की। शफीक मुराद इसमें हमारे साथ शामिल होते हैं, ज़की ख़ान डायरेक्टर रेडियो फ़ज़ा, उनका ताउन हमें हासिल होता है। तो नाज़रीन कराम, ये खूबसूरत गुलदस्ता हर हफ्ते को इतवार के रोज़ को आपके सामने पेश किया जाता है, और इसमें हमारी कोशिश होती है कि दुनिया भर से हम शोरा को इस प्रोग्राम में मदऊ करें। और हमेशा की तरह इस प्रोग्राम के 2 हिस्से होते हैं। पहला हिस्सा डॉक्टर साहब का कलीदी खुतबा हम सुनते हैं। हमारे अहद के का बहुत बड़ा नाम, एक मुहक्किक और दानिशवर और नाबग़ैर रोज़गार शख्सियत, और इसी तरह हमारे शायर भी आज के जो हैं अहमद अली बरकी आज़मी, बहुत बड़ा नाम, किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है। प्रोग्राम के अगले हिस्से में उनका भी तारुफ़ कराऊँगा। जी डॉक्टर साहब, मुसफ़ी के बारे में आज आप क्या इरशाद फरमाएँगे? और बहुत ही खूबसूरत टॉपिक ये चुना है, और ये हमारे मेहमान भी आपके सामने हैं, तो खुशामदीद कहते हैं आपको। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब शहज़ाद अरमान साहब, रूह रवां, अहले कलम, और हमारे शफीक एकेडमी और रेडियो फ़ज़ा, और ज़की ख़ान साहब। मैं ममनून हूँ कि आज आपने फ़ारसी के बुज़ुर्ग उस्ताद और हमारे उर्दू के उम्दा शायर, जो फ़िलबदी शेर कहने में अपना सानी नहीं रखते, जनाब अहमद अली बरकी आज़मी साहब को, जो ख़ानदानी लिहाज से उर्दू की रिवायत और फ़ारसी आपके जो है रिवायत से जुड़े हैं, उनको शरीक किया है। देखिए, असल में होता यह है कि हम लोग जो 21वीं सदी में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, हर शख्स के पास उतना वक्त नहीं है कि तमाम मुताले से इन चीज़ों को हासिल करे। तो आज हम जिस चीज़ पर गुफ्तगू कर रहे हैं, शायद गुफ्तगू कामिल ना हो, तो जब उसकी सूरत में आगे बढ़ाएंगे। आज हम उस्ताद मुसफ़ी की शख्सियत और उनके फ़न पर थोड़ी सी आपके गुफ्तगू करेंगे, इस वजह से कि उस्ताद मुसफ़ी एक ऐसी शख्सियत है जो हमारे पास उर्दू के अजीम तरीन अदीब शोरा में शुमार की जाती है। तो जनाब मरहूम शेख गुलाम हमदानी के शेख वली मोहम्मद के बेटे, जिनका तखल्लुस मुसफ़ी था, वो उनकी तारीख़ विलादत हमारे पास नहीं है, लेकिन हसरत मोहानी ने मुख्तलिफ ज़राए से ये बताया है कि 1165 और 1170 हिजरी के दरमियान पैदा हुए, और इस दार फ़ानी में हिजरी के लिहाज से 80 साल और ईसवी लिहाज से 77 साल जिंदगी कर लखनऊ में दफन हुए। अमरोहे में पैदाइश, लखनऊ में मदफन। ये
اپنی ابتدائی زندگی میں امروہے کو سے نکل کر دہلی آ چکے تھے جی اور آپ جانتے ہیں کہ دہلی میں انہوں نے مشاعرے برگزار کیے، دہلی میں یہ اہل علم کے ساتھ رہے، دہلی میں یہ جب تھے تو اس زمانے میں شاہ عالم کا دور تھا، پرآشوب دہلی تھی، اور وہاں پر آغاز جوانی سے یہ شعراء کے ساتھ ہو گئے اور حالی کی طرح سے یہ دلی کے عاشق بھی ہو گئے۔ یہ کہتے ہیں کہ دلی کہیں ہیں جس کو زمانے میں مصفی، دلی کہیں ہیں جس کو زمانے میں مصفی، میں رہنے والا ہوں اسی اجڑے دیار کا۔ اور یہی اب جو لوگ دہلی میں رہتے تھے وہ اپنی زبان دانی پر تو آپ کے نازاں تھے، جب یہ کام حالی نے کیا تو لوگوں نے آپ کے جو ہے کہا دلی دلی کیسی دلی، پانی پت کی بھیگی بلی، حالی کو الگ کر دیا، کہا تم پانی پت کی بلی ہو۔ لیکن جو لوگ باہر سے آتے تھے اور دلی کے ہو جاتے تھے ان کو دلی سے بڑی آپ کے الفت ہوتی تھی۔ تو مصفی نے کہا تھا بعضوں کا گما یہ ہے کہ ہم اہل زباں ہیں، بعضوں کا، زبان دیکھیے، بعضوں کا گما یہ ہے کہ ہم اہل زباں ہیں، دلی نہیں دیکھی ہے، زباندار یہ کہاں ہے؟ تو جس نے دلی نہیں دیکھی وہ زباندار نہیں ہو سکتا آپ کے جو ہے۔ تو یہ دلی اور لکھنؤ کا مسئلہ چلا ہے۔ جب آپ کے جو ہے داغ نے کہا تھا کہ بھائی کیا کہتے ہیں آتی ہے دلی والوں سے بتایا تھا کہ جو ہے، تو امیر بینائی نے جواب دیا تھا کہ اردو کا ذکر لکھنؤ والوں کے سامنے، مشک خطن کا ذکر غزالوں کے سامنے۔ تو یہ مسائل چلے ہیں دبستانوں میں آپ کے جو ہے۔ بہرحال خود کہتے ہیں موصفی کہتے ہیں کہ مصفی کے استاد کے بارے میں ہم کو اطلاعات نہیں ہے، لیکن جب وہ امروہے میں تھے تو وہ اپنے اشعار کو عبد الرسول نصار کو دکھاتے تھے، اور ایک حوالہ بڑا خوبصورت جو ہے ملتا ہے۔ دیکھیے ہم نے اپنی فارسی پر، ہمارے پروفیسر برقی صاحب یہاں پر شامل ہیں، وہ بتائیں گے کہ ہم لوگوں نے جو فارسی کا گہوارہ تھا بر صغیر اس کی طرف توجہ نہیں کی۔ یہاں پر شیخ علی حزی کے جو ماموں تھے انہوں نے مہابھارت کا جو ہے آپ کے فارسی میں بہت بڑا ترجمہ، بہت سے حصوں کا ترجمہ کیا تھا جو اس وقت ناپید ہے یا شاید ڈھونڈنے سے مل جائے۔ یا آپ کے انہوں نے نظیری نیشاپوری کے بارے میں کتاب لکھی تھی۔ تو وہ آپ کے جو ہے علی حزین کے ماموں جب مصفی کے اشعار سنے تو انہوں نے کہا میاں اچھے شعر کہہ رہے ہو، میری طرف آیا جایا کرو، یعنی مجھے شعر سنایا کرو۔ تو یہ اساتذہ کی یہ گفتگو جو ہے تقریباً یوں سمجھیے کہ سندیت کی حیثیت رکھتی تھی مصفی کی۔ جب ایک زمانے کا ذکر ہے کہ مصفی ایک مشاعرے میں دلی میں تھے اور انہوں نے ایک آپ کے جو ہے غزل سنائی جس کا مطلب تھا تنہا نہ وہ ہاتھوں کی حنا لے گئی دل کو، تنہا نہ وہ ہاتھوں کی حنا لے گئی دل کو، مکھڑے کو چھپانے کی ادا لے گئی دل کو۔ کیا خوبصورت مطلب، مکھڑے کو چھپا، یعنی شرما کر جو لڑکی اپنے منہ کو چھپا لیتی ہے تو وہ ہاتھوں پر جو حنا تھی، تو کہتے ہیں تنہا نہ وہ ہاتھوں کی حنا لے گئی دل کو، مکھڑے کے چھپانے کی ادا لے گئی دل کو۔ اس کے بعد جب یہ شعر پڑھا، یا لال فسوں ساز نے باتوں میں لگایا، لال فسوں ساز یعنی ہونٹوں کی لالی کے بارے میں کہہ رہے ہیں، یا لال فسوں ساز نے باتوں میں لگایا، دے پیچ ادھر زلف اڑا لے گئی دل کو۔ تو اب آپ دیکھ رہے ہیں جیسے ہی یہ شعر سنا، اس مشاعرے میں خدائے سخن میر تقی میر موجود تھے۔ میر تقی میر کی عادت یہ تھی وہ سر نیچا رکھتے، اپنی داڑھی کو اپنے انگلیوں سے کھجاتے رہتے۔ تو جیسے ہی یہ شعر کہا مصفی نے، میر تقی میر نے سر اٹھا کے کہا میاں پھر اسے پڑھو۔ بس یہ کہنا تھا کہ 7-6 سلام اٹھ کر مصفی نے کیے اور کہا کہ میں اپنے دیوان میں لکھوں گا کہ میرے اس شعر کو آپ کے میر صاحب نے دوبارہ پڑھوایا۔ آپ دیکھ رہے ہیں کیا عظمت ہے اس خدائے سخن کی کہ ایک حرف جو وہ کہہ دیتے ہیں، یا لال فسوں ساز نے باتوں میں لگایا، دے پیچ ادھر زلف اڑا لے گئی دل کو۔ تو بہرحال
وہاں پر جو مشاعرے ہوتے تھے، جو بزمیں ہوتی تھی، یہ وہاں پر کچھ تجارت کرتے تھے. پوری طریقے سے معلوم نہیں ہوا کہ کس طریقے کی تجارت یہ دہلی میں کرتے تھے، لیکن ان کا مفلسی میں گزر ہوتی تھی. یہ کوچے چیلان میں رہتے تھے اور دلی کے میں اس زمانے میں شاہ عالم کی آنکھوں میں آپ کے جو ہے سلائی پھیر دی گئی تھی. دلی کے کسی طریقے سے یہ وہاں کے شہزادوں وغیرہ سے کوئی کنٹیکٹ نہیں رکھتے تھے، اگرچہ کہ جب وہ گئے ہیں وہاں پر لکھنؤ تو پھر ان کا تعلق وہاں کے شاہی خاندان سے ہو گیا ہے. تو یہاں پر وہ مشاعرے برگزار کرتے تھے اور وہاں پر آپ کے جو ہے کیا کہتے ہیں، دو شعر سنیے کہ اس زمانے کی جوانی کے شعر ہیں کہ اغیار کی محفل میں تم جاتے ہو شب کو، اغیار کی محفل میں جو تم جاتے ہو شب کو، آ رہتی ہے اس بات کی ہم تک بھی خبر روز. اور ایک شعر دیکھیے کہ گل قطرے نہ بلبل میری فریاد کے آگے، سرسبز ہو شاگرد کب استاد کے آگے. یہ جذباتی شعر کہنے میں، تو اس زمانے میں دلی کے مشاعروں میں بڑے بڑے لوگ ہوتے تھے. یعنی آپ جانتے ہیں کہ امانی اسد ہوتے تھے، ثناء اللہ خان ہوتے تھے، عسکری نالاں ہوتے تھے، قدرت اللہ قاسم جنہوں نے آپ کے جو ہے تذکرہ آپ کے نفس لکھا ہے، محمد حسن خطیل لکھنوی جن کی بعد میں غالب سے جھڑپ وغیرہ چلی تھی ان کے شاگردوں وغیرہ سے، تو وہ آپ کے جو ہے کیا کہتے ہیں وہاں پر تھے. تو یہ کہتے ہیں کہ ان کے دوستوں کے وہ کہتے ہیں بطریق کلیم اور قدسی جان و دل سے یار ہیں دونوں، کوئی سمجھے تو مصحفی و قتیل شعر میں یادگار ہیں دونوں. تو خطیل لکھنوی جو بعد میں مشہور ہوئے، ان کے بارے میں مصحفی نے کہا ہے کہ جس طریقے سے کلیم اور قدسی دوست تھے اسی طریقے سے مصحفی اور آپ کے کیا کہتے ہیں خطیل دوست تھے. تو مشاعرے میں اس زمانے میں دیکھیے، میں یہ عرض کر رہا تھا ہمارے برقی صاحب سے کہ اس زمانے میں یہ فارسی غزلیں بھی کہتے تھے، یہ عربی غزلیں بھی کہتے تھے. ان کے 8 دیوان تو ہمارے پاس اردو میں موجود ہیں اور ان کے 3 دیوان جو فارسی میں تھے. خود کہتے ہیں اپنی زندگی میں ایک شعر بھی لکھا کہ اے مصحفی شاید نہیں پورب میں ہوا ہے، دلی میں بھی چوری میرا دیوان گیا تھا. تو دلی میں ان کا ایک فارسی کا دیوان چوری ہوا. 3 دیوان فارسی کے لکھے، ایک اس وقت موجود ہے، 2 آپ کے جو ہے اس وقت ناپید ہیں، ایک چوری چلا گیا. لیکن وہاں پر عربی میں بھی غزلیں لکھی، وہ عربی کی غزلیں ہمارے پاس اب اس وقت موجود نہیں ہیں. اور ایک چھوٹا سا دیوان بھی آپ کے. تو تذکرے 2 لکھے، بہت بڑا کام کیے مصحفی. تذکرے جو لکھے ہیں، ایک اردو آپ کے جو ہے ہندی گویان یعنی شعراء اردو کا جو ہے آپ کے تذکرہ ہندی گویان لکھا، اور دوسرا فارسی گویان کا لکھا جس کا انہوں نے آپ کے جو ہے نام نکالا تھا، تاریخی نام آپ کے عقد سریہ. تو یہ کمال ہے جس کا نام آپ کے جو ہے اس کو کیا کہتے ہیں، میرے ذہن سے نکل رہا ہے. ان کے فارسی دیوان کو کہتے تھے آپ کے جو ہے ریاض الفصحا ان کا آپ کے جو ہے فارسی کا جو ہے دیوان تھا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دلی سے جب دلی بگڑی تو دلی کو چھوڑ کر آپ لکھنؤ ہی گئے. اے مصحفی مت پوچھ کے دلی سے نکل کر کیا کہیے کہ ہم کتنے پشیمان ہوئے. جو آدمی بھی دلی سے نکلتا تھا یہی کہتا تھا، کیا کہیے کہ کتنے. اور ایک جگہ کہتے ہیں سفر یہ دلی سے جو لکھنؤ کا کیا کہتے ہیں، مصحفی لکھنؤ میں دلی سے آیا طے کر کے راہ دور دراز، لیکن اس خاک میں بھی اس نے کہیں کچھ نہ دیکھا بجز نشیب و فراز. یعنی وہاں پر بھی زندگی آپ کے نشیب و فراز میں مشکلات میں گزری. عجیب غضب ہے کہ ہمارے اردو کے اساتذہ کی زندگی بھی اتنی آپ کے پامال ہو چکی تھی. تو آپ دیکھتے ہیں جب وہ لکھنؤ میں گئے ہیں تو اس وقت سودا مر چکے تھے. اس وقت اگرچہ کہ میر حسن زندہ تھے، میر تقی میر، میر سوز جرت اور جعفر علی حسرت اور خطیل اور شفائی وغیرہ زندہ تھے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس چھوٹے سے وقت میں یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں مختصر سے وقت میں کہ یہ فارسی اور اردو کے شاعر تھے، یہ عربی کے بھی شاعر تھے. کہتے ہیں کہ انہوں نے عربی کی غزلیں کہی تھی. آج ہم کو ان کی عربی کی غزلوں کا پتہ نہیں چلتا. کہتے ہیں کہ انہوں نے بہت خوبصورت طریقے سے قصیدوں کی صورت میں نعتیں کہی تھی. میرے ڈھونڈنے پر بھی آج تک ان کی جو ہے کوئی آپ کے جو ہے وہ نعتیں جو انہوں نے قصیدے کی آپ کے جو اس میں کہی تھی وہ ہمیں نظر نہیں آتی. ان کے 2 فارسی دیوان کا پتہ نہیں چلتا. علم عروض پر کہتے ہیں کہ انہوں نے خلاصۃ العروض لکھی تھی. خلاصۃ العروض بھی آج کل نہیں ملتا. اور یہاں تک کہ ہمارے برقی صاحب فارسی محاورات کی جو توضیح اور تشریح پر
मुफीद शुरा लिखी है, वो भी आजकल आपके नापैद है। तो औलाद भी नहीं हुई, एक लड़की पैदा हुई, लड़की भी बचपन में मर गई, जैसे गालिब की कोई औलाद नहीं रही, उसी तरीके से मुसफ़ी की भी आपके बेगम भी आपके गुजर गई थी। तो कहने का मतलब यह है कि इनकी जिंदगी बड़ी आपके जो है, तो ये तो एक छोटी सी उनकी शख्सियत के बारे में है। लेकिन जो शेर उन्होंने कहे, देखिए उनकी जिंदगी में उनका खुद दीवान कभी शाया नहीं हुआ, लेकिन पेट पालने के लिए ये इनके तकरीबन 100 से ज्यादा शागिर्द, और ये शागिर्दों में से इनकी टोलियां थी, और ये वो शायर थे जो आपके जो है शेर बेच कर भी आपके जिंदगी अपना पेट पालते थे। इस वजह से कि लोगों को इनको क्या दिया जाता था। एक मर्तबा जब इनके उस्ताद आपके जो है सुलेमान शिको, ऐसी बड़ी शख्सियत जो है, इनको जब वो इंशा के शागिर्द हो गए तो उन्होंने इनका 40 रुपए का जो शहरिया था उसको कम कर 5 और 10 रुपए कर दिया। तो शेर लिखे हैं जो मेरा दिल जलता है जब ये शेर मैं पढ़ता हूँ कि 40 बरस का ही है 40 के लायक, 40 बरस का ही है 40 के लायक, था मर्द मुअम्मर कहीं 10-20 के लायक। ऐ वाय के 25 से अब 5 हैं अपने, हम भी थे कभी किन्हीं रोजों में 25 के लायक, उस्ताद का करते हैं अमीर अब के मुकर्रर। ये शेर लेते जाएं, उस्ताद का करते हैं अमीर अब के मुकर्रर, होता है जो दरमा के साइज के लायक। जो घोड़े को आपको देखने वाला साइज होता है उसको जो पैसे दिए जाते हैं वो आप लोग जो है उस्तादों को दे रहे हैं। तो ये एक पट्टा है, ये एक आपके जो है हम, तो उस जमाने में आप देखिए कि किस तरीके से आपके शेर इनके देखिए कि किस कदर खूबसूरत शेर कहते हैं कि ये जो बुढ़ापे में ये बदन जो आज़ा टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं, यानी आपके जो है ये दुख रहा है, ये बदन दुख रहा है। क्या उम्दा शेर कहा है, कहते हैं भला दुरस्तिये आज़ाए पीर क्या होवे, भला दुरस्तिये आज़ाए पीर क्या होवे, कि जैसे रस्सी से टूटता किवाड़ बांधा गया। कि जैसे रस्सी से, उस जमाने पुराने जमाने में दरवाजे जो टूट जाते थे उससे रस्सी से बांध देते थे, तो जिस तरीके से वो टूटे किवाड़ को जो है रस्सी से बांधते थे, उस तरीके से हम लोग जो हैं ये बदनों को ये बुढ़ापे में आपके जो है, भला दुरस्ती आज़ाए पीर क्या होवे, कि जैसे रस्सी से टूटा किवाड़ बांध दिया। या कहते हैं कि जो है देखिए, जब पैरहन गले से उतारा मैं उसके रात, इश्किया शेर देखिए, जवानी के शेर हैं आपके उम्दा तरीन। इसमें चुमा चाटी के, जिसको मीर साहब ने चुमा चाटी की शायरी कहा है, वो हर शायर के पास मौजूद है। पहले तो कहते हैं कि आपके जब पैरहन गले से उतारा मैं उसके रात, ऐ मुसफ़ी उसे भी न था पैरहन का होश, हर चंद के काबिल दीदन बदन उसका, पर आंख न ठहरी जो खुला पैरहन उसका। तो ये उस जमाने में ये गोरे आ चुके थे। देखिए हमारे पास इन अजीम शोरा के पास अगर आजादी की हिस्ट्री लिखी जाए तो वो अशार हैं। है कोई शायर किसी जबान का जो हमारे उर्दू की तरह से मुसफ़ी ने कहा है कि हाथ से गोरों के जानवर होवे क्यों कर अहले हिंद, ये मैं शेर पढ़ रहा हूँ आपके उस जमाने का। हाथ से गोरों के जानवर होवे क्यों कर अहले हिंद, काम करते ही नहीं हरगिज ये बिन काउंसिल किए, ये काउंसिल कर कर बनते हैं। हिंदुस्तान नमूने दश्ते बला है क्या, हिंदुस्तान नमूने दश्ते बला है क्या, जो इस जमीन पे तेग ही चलती है अब तलक। यानी सदियों पहले जो शेर कहा है आज तक सही है, जो इस जमीन पे तेग ही चलती है अब तलक। या कहते हैं हिंदुस्तान में दौलत और हशमत जो कुछ भी थी, हिंदुस्तान में बरसगीर में हिंदुस्तान में दौलत और हशमत जो कुछ भी थी, काफिर फरंगियों ने बतदबीर खींच ली, काफिर कर फरंगियों ने। तो ये मुसफ़ी है जिसने आजादी, हुर्रियत, इस्तेमार, आप देख रहे हैं इधर आजादी और हुर्रियत की वो करें, इधर आज़्म और इस्तिक़लाल की दावत दे रहे हैं, और उधर इस्तेमार के अलह बात कर रहे हैं। और उस तरफ के आपके जो है ये कहते हैं
पुतला है ये जो आदम खाकी का ए फलक, मत तोड़ इसे के तुझसे बनाया न जाएगा। अजमत इंसान पर, एहतराम इंसान पर कितना खूबसूरत शेर है। चूं अश्क शरे मशगा हम फिर ना नजर आए, अज बस के बयां वक्फा एक चश्मे जदन का था। यानी जब हम यहाँ से जाएंगे तो फिर इस अदाब में आपके जो है वापस नहीं आएंगे। तो आप देख रहे हैं कि इंशा का इंतकाल हो गया था। मैं मारिका इंशा और मुसफ़ी पर गुफ्तगू नहीं करूंगा, इस वजह से कि इस पर काफी गुफ्तगू हो चुकी है। लेकिन देखिए, यासातिज़ा शुरा एक दूसरे से चश्मक रखते हुए भी एक दूसरे का एहतराम करते थे। जब खतील का आपके जो है इंतकाल हुआ, जब इंशा का इंतकाल हुआ, तो मुसफ़ी ने कहा, मुसफ़ी किस जिंदगानी पर भला मैं शाद हूँ, मुसफ़ी किस जिंदगानी पर भला मैं शाद हूँ। याद है मरगे खतीलो मुर्दने इंशा मुझे। जब खतील ही मर गया, जब इंशा उल्लाह खां इंशा मर गया, तो अब मेरी यह जिंदगी कहीं की है। तो वो आपके जो है उम्दा शेर कहने वाला आपके क्या कहते हैं, जिसने इस तरीके से, तो मैं जैसा बता रहा था कि इनके तकरीबन आपके 100 से ज्यादा शागिर्द थे। मखसूसन मारे के आराई में ये शागिर्द आपके जो है, तो इनके कलाम पर मैं 5-6 मिनट बात करके आपकी अपनी गुफ्तगू को खत्म करता हूँ कि मुसफ़ी के अगर आपको ये 8 दीवानों को आप खंगाल दें तो आप देखेंगे कि मीर का सोजो गुदास, दर्द व गम इनके अशार में नजर आएगा, मगर नर्म और मोतदल शक्ल में। फिराक गोरखपुरी ने एक अच्छा जुमला कहा है कि मीर और मुसफ़ी में वही फर्क है जो दोपहर और गुरूब आफताब में होता है। देखिए, दोपहर के वक्त जो आफताब है उसमें गर्मी है, उसमें रोशनी है, उसमें आपके सोज़ो गुदाज बहुत ज्यादा है। शाम का जो है वो मोतदिल है, आफताबी है लेकिन मोतदिल है और वो नर्म है। मुसफ़ी के बाद अशार पर मीन के अशार की तखलीद का असर मालूम होता है, लेकिन उसमें वो तासीर नहीं। मुसफ़ी आज तो क़यामत है, दिल को यह इस्तराब किस दिन था, मुसफ़ी इश्क की वादी में समझ कर जाना, आदमी जाए है उस राह में अक्सर मारा। तो आप देख रहे हैं कि ये टोन जो है, ये लहजा जो है, ये उसलूब जो है, ये तरीक़ेकार जो है मीर तकी मीर का है, लेकिन उसमें वो गर्मी और उसमें वो जज्बात की आपके क्या कहते हैं कशिश नहीं। ख्वाब था या मलाल था, क्या था, हिजर था या विसाल था, क्या था। तो मीर का सोजो गुदाज है, मीर का दर्द है। मुसफ़ी के अशार में सौदा की चाशनी भी जरूर है, आप देख रहे हैं, मगर वो तलातुम, वो खुरूश, वो जोश व खुरूश नहीं है। अगरचे मुसफ़ी ने ताल्ली की है, सौदा का सर्द हो चुका है बाजार, अब बज़्म सुखन है मेरे दम से गुलजार, है शान तेरी जलवागरी में हर वक्त, सच है कि तजल्ली को नहीं है तकरार। तो वो सौदा से अपने आप को कंपेयर करके कह रहे हैं कि मेरा जो है आपके असर ज्यादा है। तो बहरहाल, और उनके पास सोच और जुर्रत की जो है इश्किया रूदात भी कम कम मिलती है। देखिए, क्या दरो बाम पे हम फिरते हैं घबराए हुए, जब ये सुनते हैं, मुसफ़ी का शेर देखिए कि जुर्रत के रंग का जुर्रत के अशार का रंग झलकता है मुसफ़ी में। मुसफ़ी कहते हैं, जब ये सुनते हैं वो हमसाए में हैं आए हुए, क्या दरो बाम पे हम फिरते हैं घबराए हुए। क्या दरो बाम पर हम फिरते हैं हम घबराए हुए। क्या कहते हैं, क्या जानिए कमबख्त ने क्या हम पे किया सैर, जो बात न थी मानने की मान गए हम। तो यहाँ तक कि मैं ये कह रहा हूँ कि देखिए, इनके पास इंशा के पास जो नज़्म है, इंशा पर हम एक प्रोग्राम करेंगे, बताएंगे कि इंशा के पास जो रोशनी है, इंशा के पास जो गर्मी है, इंशा के पास जो सोजिश है, इंशा के पास जो सोजिश है, इंशा के पास जो शूखी है, वही मुसफ़ी के पास मुतदिल अंदाज में है। लेकिन इन दोनों के दरमियान आपके जो कुमारे का आराई हुई है, चश्मा का आराई हुई है, उससे उर्दू अदब का जो है हर तालिब इल्म वाकिफ है। मुसफ़ी की जो गज़ल है वो दरहकीकत दिल्ली और लखनऊ की शेरी आहंग और इसके मिजाज का संगम है। ये लोगों के पास हर दो तरीका है, यहाँ पर आपके दिल्लीवियत भी मिलेगी, लखनवीयत भी मिलेगी। और मुसफ़ी का कलाम बहुत फरोख्त हुआ, जैसे मैंने अर्ज किया कि पेट पालने के लिए जो है उनको आपके देना पड़ा, आपके जो है
اور اس کے علاوہ ان کے کلام میں رتب و یاست زیادہ ہے، اس وجہ سے کہ انہوں نے آپ کے کیا کہتے ہیں اس کا انتخاب نہیں کیا۔ سارے حصول زر کے جب اسباب جل گئے، سارے حصول زر کے جب اسباب جل گئے، ناچار ہم نے شاعری ہی اختیار کی، معنی وہی ہے، ناچار ہم نے شاعری ہی اختیار کی۔ اور آپ کے جو ہے کیا کہتے ہیں یہ انشاء اللہ خان انشاء کے ساتھ ان کا جو تعلق تھا اس کو جو ہے میں جیسا عرض کیا کہ کیونکہ مصحفی چھپ چکا ہے تو چھپ نہیں سکتا ہے شاعر، شعر کے چھپنے کے بعد مصحفی جیسے استاد کے کون شاگرد تھے جو اس اساتذہ بنے؟ میر ضمیر مصحفی کے شاگرد ہیں، میر مستحسن خلیق جو انیس کے باپ ہیں وہ آپ کے جو ہے کیا کہتے ہیں مصحفی کے شاگرد ہیں، آتش لکھنوی جیسا شاگرد وہ مصحفی کا شاگرد ہے، اسیر لکھنوی جیسا عظیم شاعر وہ مصحفی کا شاگرد ہے، تو خود شاگرد جو ہے ان کے استاد بن گئے ہیں۔ تو یہ تو معلوم یہ ہوا کہ جو مصحفی کا دبستان ہے اس میں زبان دانی، محاوروں کی صحت، محاوروں کا مقام، اور آپ کے جو ہے بہرحال یہ نہ صرف ہر اس میں انہوں نے آپ کے ہر صنف میں شعر کہے ہیں، ربائی بھی کہی، خطاط بھی کہے، قصیدے بھی کہے، غزل بھی کہی، اور آپ کے یہاں تک کہ سلام بھی کہے، نعتیں بھی کہی، اور آپ کے مرثیے بھی کہے۔ اور ان کا جو خاندان ہے، ان کے جو دبستانوں کے جو دبستان ہیں، استاد عظیم مصحفی آج بھی ہمارے درمیان زندہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم کو فخر حاصل ہے کہ اردو ادب میں ایسا عظیم شاعر ہمارے درمیان میں ہوا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ ماشاء اللہ، آپ نے بہت پرمغز گفتگو کی اور مصحفی شناسی کا حق ادا کر دیا، یہ آپ ہی کر سکتے تھے، اور بہت پرد معلومات گفتگو تھی جو معلومات میں کافی اضافہ ہوا اور ذہن کے دریچے ہم لوگ کھل گئے، اور میرے خیال میں عام لوگوں کا تاثر یہی ہوگا جو میرا ہے۔ آپ کا ہر حرف جو ہے ہمارے پروفیسر صاحب، آپ کا ہر حرف میرے لیے جو ہے آپ کے سند ہے، اور میں نے کہا کہ اب یہ 13, 14, 15 منٹ میں میں اس سے زیادہ اور کیا کر سکتا ہوں کہ کچھ چیزیں بتا دوں آپ کے جو ہے بہرحال بہت ہی پرد معلومات گفتگو رہی آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی جی السلام علیکم۔ مجھے جو آپ کی گفتگو میں ایک چیز بہت دلچسپ لگی، میں اس پر تھوڑی سی بات کرنا چاہوں گی۔ آپ نے ذکر کیا کہ اس وقت بھی 2 جگہ پہ غالب کے ان کے جو گروہ تھا اس کے ساتھ بھی ان کی تھوڑی ٹکلش ہوئی، اور پھر بعد میں بھی، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج کے ماحول میں بھی جو شاعر ہیں ان کی کم ہی آپس میں لگتی ہے۔ تو میں یہ سوچتی تھی کہ یہ آج کے ماحول کی خرابی ہے، لیکن آج ایک چیز یہ مجھے بڑا حیرانگی ہوئی ہے کہ یہ جو شاعروں کی چکلش ہے ہر دور میں تھا، ہر دور میں چلتا ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس دور میں ہم جو آج کے دور میں چونکہ ایک نفسا نفسی کا عالم بھی ہے اور شاعروں کی اسپیشلی استاد شاعروں کی بھی پہچان بہت کم ہو گئی ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو آج کے ماحول میں ہم شاعروں کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں کہ بھی شاعروں کے اندر ایک دوسرے کا احترام نہیں رہا، یا آپ بڑا چھوٹا بھی نہیں دیکھتے اور ایک دوسرے پہ تنقید بھی کرتے ہیں؟ جائز تنقید تو خیر ایک ادب کا حصہ ہوتا ہے، لیکن ناجائز تنقید، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ اس جو شاعرانہ ماحول ہے اس وقت اس صدی میں، اس میں یہ چیزیں پازیٹیو ہیں یا نیگیٹیو ہیں؟ یہ جواب تو ہمارے برقی صاحب دیں گے۔ میں صرف یہ کہوں گا کہ دیکھیے شاعروں کے درمیان ایک دوسرے کی ریسپیکٹ رہی ہے، یہ عام طور سے پوپ سے زیادہ کیتھولک فالوورز بن گئے، آپ سمجھ رہے ہیں نا، آپ کے جو ہے یعنی شاگرد جو ہے آپ کے جو ہے استاد سے زیادہ گرم ہو جاتے ہیں اور لڑاتے ہیں، ورنہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ انیس اور دبیر میں جو مسئلہ ہے، انیس اور دبیر آپ کے ایک دوسرے کی غضب کی عزت کرتے تھے۔ ابھی ایک شعر میں نے پڑھا آپ کے لیے کہ جو ہے یہ کہا کہ مصحفی نے کہا میری زندگی کیا ہے، نہ خطیل زندہ ہے نہ انشا زندہ ہے، انشا وہی ہے جس سے چشمک رہی۔ تو انشا کو سے لڑانے میں ان کے 2 شاگرد آپ کے جو ہے کیا کہتے ہیں گرم اور منظر جو ہیں یہ بہت آگے تھے۔ تو ہر زمانے میں شعراء جو ہیں ایک ہنرمند دوسرے ہنرمند کی عزت کرتا ہے، لیکن یہ حاشیہ بڑا خطرناک ہوتا ہے جو آپ کے جو ہے ہم لوگوں کو بلیک میل کر دیتا ہے، اور لیکن اب یہ روایت نہیں ہے، اب یہ روایت برقرار نہیں ہے، مطلب جو ہے، اور یہ اس دور کے ساتھ ہی ختم ہو گیا۔ اب تو بہت زیادہ ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچتے ہیں لوگ۔ جی ہر دور میں نیگیٹیوٹی اور پازیٹیوٹی دونوں قوتیں برسر پیکار رہتی ہیں، اور اس سے ایک خیر بھی نکلتا ہے، اور شر تو ہمیشہ سے سائڈ بائی سائڈ پہلو چلتا رہتا ہے۔
تو ناظرین کرام آگے بڑھتے ہیں پروگرام کے دوسرے حصے کی طرف. ڈاکٹر صاحب آپ مشاعرے کی صدارت فرمائیں گے اور اگر آپ کی اجازت ہو تو میں اس کی باقاعدہ آغاز کرتا ہوں. ضرور. جی ناظرین اکرام، بہت ہی سیر حاصل گفتگو آپ نے سماعت فرمائی ڈاکٹر صاحب سے، اور ایک کوزے میں سمندر کو بند کر دیا ہے. 15 سے 20 منٹ میں ڈاکٹر صاحب کا یہ خطبہ بڑا حاصل ہوتا ہے، اور یقین کیجئے کہ ہمیں ڈاکٹر صاحب کی ایک گفتگو سننے کے لیے ایک بڑا لمبا چوڑا پروگرام آرگنائز کروانا پڑتا تھا. تو پھر جا کے آج جی تو انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ایک اس سلسلے کو آگے بھی بڑھایا جائے اور پورا 1 گھنٹہ جو ہے نا ڈاکٹر صاحب کو سنا جائے، تاکہ یہ اساتذہ ہیں جن کو کسی نے بھی، میں سمجھتا ہوں کہ اتنا کام ان کے اوپر نہیں کیا جتنا ڈاکٹر صاحب نے کیا ہے. ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے. مصطفی میں نہیں، تمام لوگوں پر جتنا کام کیا وہ ایک تاریخ ساز کارنامہ ہے. جی ناظرین کرام، مشاعرے کا آغاز کرتے ہیں اور اپنے چند اشعار سے میں شروع کروں گا ڈاکٹر صاحب آپ کی اجازت سے. 2 اشعار عرض کیا ہے کہ نہ مجنوں ہوں نہ میں فرہاد جیسا ہوں، نہ مجنوں ہوں نہ میں فرہاد جیسا ہوں، فقط ایک خانمہ برباد جیسا ہوں. اچھا ہے. نہ مجنوں ہوں نہ میں فرہاد جیسا ہوں، فقط ایک خانمہ برباد جیسا ہوں. نکل کر دل سے لب پہ ٹوٹ جائے جو، میں اس سہمی ہوئی فریاد جیسا ہوں. اچھا، سہمی ہوئی فریاد جیسا ہوں. پھر پڑھیے اس کو، پھر پڑھیے. بہت اچھا. نہ مجنوں ہوں نہ میں فرہاد جیسا ہوں، فقط ایک خانمہ برباد جیسا ہوں. نکل کر دل سے لب پہ ٹوٹ جائے جو، میں اس سہمی ہوئی فریاد جیسا ہوں. سہمی ہوئی فریاد کا تو کمال ہے. واہ واہ، بہت عمدہ، بہت عمدہ، بہت شکریہ. اور چند اشعار اس کے بعد میں مہمانوں کو باقاعدہ دعوت دوں گا. کوئی تارا کوئی جگنوں اب ان آنکھوں میں نہیں، کوئی تارا کوئی جگنوں اب ان آنکھوں میں نہیں، زندگی کا کوئی پہلو میری سانسوں میں نہیں. ارے واہ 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 واہ، بہت اچھا شعر کہا بھائی. واہ واہ واہ، پھر پڑھیے اس کو. واہ واہ واہ، بہت اچھے، بہت اچھے. کوئی تارا کوئی جگنوں اب ان آنکھوں میں نہیں، زندگی کا کوئی پہلو میری سانسوں میں نہیں، سانسوں میں نہیں. واہ. اور قرب کا احساس جو ڈھارس بندھاتا ہے میری، قرب کا احساس جو ڈھارس بندھاتا ہے میری، اور پھر اس کے سوا کچھ بھی تو ہاتھوں میں نہیں. اچھا ہے، اچھا. اور اصل تو جذبوں کی سچائی یقین کی بات ہے. اچھا مصرع. اصل تو جذبوں کی سچائی یقین کی بات ہے، باندھ کر رکھنے کی طاقت کچے دھاگوں میں نہیں. ارے واہ واہ واہ، کیا کہنے کا. واہ، پڑھیے اس کو. واہ واہ واہ، بہت خوبصورت کہا، بہت اچھا. اصل تو جذبوں کی سچائی یقین کی بات ہے، باندھ کر رکھنے کی طاقت کچے دھاگوں میں نہیں. واہ. اور آنکھوں کی دہلیز پر ہیں آن بیٹھے رت جگے. اچھا، آنکھوں کی دہلیز پر ہے آن بیٹھے رت جگے. بہت اچھا کہا، بہت اچھا. بڑی آنکھوں کی دہلیز پر ہیں آن بیٹھے رت جگے، اور ٹوٹے خواب کا ٹکڑا بھی پلکوں میں نہیں. اچھا، ٹوٹے خواب کا ٹکڑا بھی پلکوں پہ نہیں. واہ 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 واہ، بہت شکریہ. نئے مضمون باندھ رہے ہو شہزاد، بہت اچھے، بہت اچھے. بڑی محبت، بڑی محبت، بڑی محبت. ذہن پر چھائی ہے کیسی ساکت و جامد سی چپ. اچھا ہے، ذہن پر چھائی ہے کیسی ساکت و واہ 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 واہ، ہلکی سی بھی چاپ کوئی میری سانسوں میں نہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان. بہت شکریہ. اور جب لکھا ہر چیز کی تقدیر میں ایک دائرہ. اچھا لکھا. واہ. جب لکھا ہر چیز کی تقدیر میں ایک دائرہ، کیوں مقدر پھر میرا ان تیری باہوں میں نہیں. اچھا ہے، مقدر. واہ واہ، پھر میرا. واہ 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 واہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ. جب لکھا ہر چیز کی تقدیر میں ایک دائرہ، کیوں مقدر پھر میرا ان تیری باہوں میں نہیں. اور ساتھ رہنا
तुम हकीकत बन के मेरी जाने जां, अच्छा मिसरा, साथ रहना तुम हकीकत बन के मेरी जाने जां, पास रखना है तुझे मैंने दुआओं में नहीं. अच्छा है, पास रखना है वाह। मुझे. बहुत शुक्रिया. कोई वाह तारा भैया, कोई इसमें मजा जुगनू. आती है. वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह. बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया. कोई तारा कोई. खूबसूरत आपकी दिल, बहुत खूबसूरत है. बहुत शुक्रिया, बड़ी मोहब्बत डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया. सुनाए कुछ और, कुछ शेर सुनाए. जी डॉक्टर साहब, ये चंद अशार हैं डॉक्टर साहब, बड़े पुराने लिखे हुए हैं. इरशाद, कोई इरशाद. कोई खिड़की ना कोई दर ही खुला मेरे लिए, कोई खिड़की ना कोई दर ही खुला मेरे लिए. देता रहता है ये फिर कौन सदा मेरे लिए. अच्छा है, अच्छा है. बहुत शुक्रिया. बहुत- और बहुत. कर दे लबरेज ये पैमाना हस्ती मेरा, हम्म. कर दे लबरेज ये पैमाना पैमाने हस्ती हस्ती में मेरा, जिंदगी ढूंढ ला सब करबो बला मेरे लिए. अच्छा है, अच्छा इस्तेमाल किया. वाह वाह. सब कर दे को बता लबरेज, दे. कर दे वाह, वाह. लबरेज ये पैमाना हस्ती मेरा, जिंदगी ढूंढ ला सब करबो बला मेरे लिए. वाह वाह वाह. और कोई तितली ना कोई खुशबू सहेली अपनी, वाह वाह वाह. इसका पैगाम ये लाई है हवा मेरे लिए. मेरे लिए. वाह, बहुत अच्छा, और बहुत. मकताज़ है कि आसमां सर पे रहे और ना जमीन पाँव तले, अच्छा है. आसमां सर पे रहे और ना और जमीन ना पाँव जमीन तले, पाँव तले. लिखने वाले ने लिखी कैसी सजा मेरे लिए. अच्छा है. बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया. खूबसूरत. जी अपने इन अशार के साथ नाज़रीन कराम मैं दावत सुखन दूंगा नाहिद कियानी साहिबा को, मैनचेस्टर से हमारे साथ मौजूद मेरे यहाँ, हैं. हमारे यहाँ रात के काफी वक्त हो गए हैं, इस वक्त 2 बज गए हैं. जी, लेकिन आपको इसके बाद सुनेंगे हम, चूँकि मैं कल भी आप हमारे उस्ताद. में था, 3 बजे जागता रहा है. जी जी, ये भी अदब की बहुत बड़ी खिदमत है. नाज़रीन कराम आपको बताते चलें कि इंडिया में इस वक्त तकरीबन जो है वो रात के 1:30 बज रहा है, शायद 2 बज गए. 2 बज गए. वक्त दो में बज के ज़्यादा बाद. वक्त ज़ाया करें, कलाम शुरू करते हैं ताकि फिर जल्दी. जी, तो ये हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आप इस वक्त भी हमारे लिए जाग रहे हैं इस प्रोग्राम के लिए. और नाहिद कियानी साहबा को दावत सुखन देने से पहले बताता चलूँ कि नाहिद कियानी के 2 शेरी मजमूए शाया हो चुके हैं. शाम की मुसाफिर 2010 में नज़मों की कलेक्शन है, और दिल को आईना कर लिया मैंने गज़ल जो 2018 में शाया हुई. और नाहिद के बारे में बताता चलूँ कि उर्दू ग्लोबल उर्दू फोरम मैनचेस्टर की भी रूह रवां है, और बहुत सारा काम है ड्रेसिंग में भी, और सोशल वर्क में भी बहुत आगे हैं. प्रोग्राम्स की एंकर भी हैं. आप जज्बा पे भी उनका प्रोग्राम देखते हैं और सोशल मीडिया पे एक्टिव हैं. नाहिद कियानी, आपको खुशामदीद कहते हैं. बहुत शुक्रिया आप लोगों को, और स्पेशली शफीक साहब का कि उन्होंने मुझे मौका दिया कि आप लोगों की महफिल में मैं शरीक हो सकूं. और बड़ा अच्छा लगा डॉक्टर साहब की गुफ्तगू से. यकीन की रूह ताज़ा हुई है पुराने शायरों का सुन के. और ये इस ज़माने में पुराने शायरों का जिक्र करना हमारे लिए बहुत ही जो है वो सूदमंद है. ऐसा होते रहना चाहिए ताकि शायद. चलो, बहुत शुक्रिया. जी अता कीजिए. मैं अपने कलाम से आगाज करती हूँ. जी, गजल पेश खिदमत है. इरशाद. बसा औकात काटे जा रहे हैं, बसा औकात काटे जा रहे हैं, हसी खदशात काटे जा रहे हैं. अच्छा है, बहुत अच्छा. वाह, बहुत वाह. अच्छा, बहुत अच्छा. औकात काटे जा रहे हैं, हंसी औकात. वाह खदशात काटे जा रहे हैं. वाह. हमारे गम चुराने आ गई थी, हमारे गम चुराने आ गई थी, खुशी के हाथ काटे जा रहे हैं. वाह अरे वाह, वाह, क्या बहुत कहने. अच्छा, बहुत हमारे गम चुराने आ गई थी, खुशी के हाथ काटे जा रहे हैं. हैं. बहुत खूब. खुशी के हाथ काटे जा रहे हैं. ये कैसे लोग हैं जाहिल कहीं के, ये कैसे लोग हैं जाहिल कहीं के, अच्छा कहा. हमारी बात काटे जा रहे हैं. वाह, क्या कहने. मुकर्रर. कैसे लोग हैं जाहिल कहीं जाहिल के, कहीं के. हमारी बात काटे जा रहे हैं. अच्छा है. जिन पर फिल्म बनती, बहुत शुक्रिया, जिन पर फिल्म बनती जिंदगी की, वही हाथ काटे जा रहे हैं. अरे वाह. वाह, पर फिल्म बनती जिंदगी की, वही लम्हात काटे जा रहे हैं. वही लम्हात काटे जा रहे हैं.
کیا کہہ نہیں کٹتا ہے لمحہ بھی تیرے بن، نہیں کٹتا ہے لمحہ بھی تیرے بن، مگر دن رات کاٹے جا رہے ہیں، ارے مگر واہ دن ارے رات واہ، کاٹے پھر جا کہیے رہے پھر ہیں. کہیے، کیا بہت اچھا کہا بہت آپ نے، اعلیٰ، بہت نہیں خوب. بہت کٹتا ہے خوبصورت، لمحہ بھی تیرے بن، واہ مگر دن مگر دن رات رات، کاٹے جا رہے ہیں. کیا واہ کہہ واہ رہے واہ ہیں. واہ، واہ اور شعر واہ. دیکھیے گا، ہمارے حال پر کچھ رحم کھاؤ، ہمارے حال ہمارے پر حال پر کچھ رحم کھاؤ کہ جو حالات کاٹے جا رہے ہیں. یہ جو حالات، کیا کہہ رہے واہ ہیں. واہ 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 بہت یہ اعلیٰ. مقطع واہ دیکھیے گا، ہنسی کی آڑ میں ناہید ہم تو، واہ، ہنسی کی آڑ میں ناہید ہم تو، کئی صدمات کاٹے جا رہے ہیں. کاٹے جا رہے، واہ واہ واہ، کئی صدمات کاٹے جا رہے ہیں. خوبصورت کہا، بہت بہت خوبصورت کہا، بہت مشکل آپ کے ردیف میں آپ نے وہ دن رات کاٹے جا رہے ہیں، وہ بہت ہی خوبصورت حاصل ہے غزل شعر. بہت ماشاء اللہ شکریہ، ماشاء اللہ، بہت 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 خوبصورت. بہت بہت واہ، اور عطا کیجیے. جی. ایک اور غزل، لے گئی دوسرے کنارے پر، لے گئی لے دوسرے گئی. کنارے، لے گئی دوسرے کنارے پر، بے بسی دوسرے کنارے پر، اچھا ہے واہ جی، واہ، دلکشی جھانکتی ہے پیڑوں سے، ہاں، دلکشی جھانکتی ہے پیڑوں جھانکتی ہے سے، پیڑوں سے، ہو تمہیں دوسرے کنارے پر. کیا واہ کہنے. واہ واہ واہ. بہت شکریہ. بہت اعلیٰ. دلکشی جھانکتی ہے پیڑوں سے، ہو تمہیں دوسرے کنارے پر. ہو تمہیں ہو دوسرے کنارے، تمہیں دوسرے کنارے پر. واہ اس واہ طرف واہ میں کھڑی اکیلی ہوں. بہت شکریہ. اس واہ واہ طرف واہ، میں کھڑی اکیلی ہوں، زندگی دوسرے کنارے پر. ارے واہ، واہ. سبحان کیا اللہ، کیا سبحان کہنے. اللہ، بہت واہ مقرر. واہ واہ. واہ اس واہ طرف واہ، میں کھڑی اکیلی اکیلی ہوں، کیا کہنے، زندگی دوسرے کنارے پر. زندگی واہ دوسرے واہ کنارے. لے گیا کون ان چراغوں کی، لے واہ، گیا لے گیا کون ان کون چراغوں کی روشنی دوسرے کنارے پر. بہت واہ خوبصورت، واہ. بہت بہت خوبصورت، شکریہ. واہ واہ، لے گیا کون ان چراغوں کی روشنی روشنی دوسرے دوسرے کنارے پر. واہ، صبح کے انتظار میں سب لوگ، صبح کے انتظار میں سب سب لوگ، لوگ. شام تھی دوسرے کنارے پر. ارے واہ واہ واہ، اور شعر واہ، دیکھیے گا، جلد بازی میں بھول آئی ہوں، جلد بازی میں، میں بھول آئی ہوں، ہوش بھی دوسرے کنارے پر. اچھا، بہت اچھا، بہت اچھا، پھر کیا پڑھیے، کہنے. بہت اچھا، جلد بازی میں بھول آئی ہوں، ہوش ہوش میں بھی دوسرے کے، دوسرے کنارے پر. واہ دو واہ گھڑی، بہت شکریہ. دو گھڑی ہم یہاں ٹھہرتے ہیں، واہ گھڑی ہم یہاں ٹھہرتے ہیں، دو واہ، گھڑی دوسرے کنارے پر. کیا واہ کہنے. واہ کیا واہ، کہنے. دو گھڑی ہم یہاں واہ واہ ٹھہرتے واہ ہیں، واہ، دو دو گھڑی گھڑی دوسرے کنارے پر. واہ. کنارے، ناہید کیا کہنے. کیا بہت کہنے. شکریہ. ناؤ میری طرف جو آئی تھی، ناؤ میری طرف جو آئی تھی، جا لگی دوسرے کنارے پر. واہ. واہ واہ واہ، عمدہ. بہت عمدہ. واہ. ایک بہت، جانب صدائے کن فیکون، آہا، ایک جانب صدائے کن کن فیکون، فیکون. آدمی دوسرے کنارے پر. واہ واہ. بہت شکریہ. ایک جانب صدائے کن فیکون، آدمی دوسرے کنارے پر. اس کنارے پہ سانس پہلا ہے، اس کنارے پہ سانس پہلا ہے، آخری دوسرے کنارے پر. ارے واہ، ارے واہ واہ، اور مکہ دیکھیے گا، پار جاؤں کس لیے ناہید، پار جاؤں کس لیے ناہید، ہے کوئی دوسرے کنارے پر. ارے واہ. واہ، کیا کہنے. کیا پار کہنے. جاؤں کیا. کس لیے ناہید، واہ. ہے واہ، کوئی دوسرے دوسرے کنارے پر. پر. بہت اعلیٰ. خوبصورت، بہت خوبصورت، واہ، بہت کیا خوبصورت. کیا خوبصورت کیا بے ساختگی ہے بس. اور ایک چھوٹی سی غزل اگر آپ کے پاس وقت ہو تو. جی جی ارشاد ارشاد. ہمارا دکھ ہے نہ جو پانی واہ اور اناج کا دکھ، واہ، ہمارا دکھ ہے نہ جو پانی اور اناج کا دکھ، وراثتی ہے میرے دوست کب ہے آج کا دکھ. کیا کہنے. ہمارا واہ، دکھ ہے نہ جو پانی اور اناج کا دکھ، وراثتی ہے میرے دوست کب ہے آج کا دکھ. میں صابرہ تھی بہت ذمہ دار لڑکی تھی، میں صابرہ تھی بہت ذمہ دار لڑکی تھی، میں سہ نہ پائی مگر آپ کے مزاج کا دکھ. ارے واہ، واہ ارے واہ. آپ کے مزاج کا دکھ. واہ. واہ واہ خدا کا خوف کریں اس کو خودکشی نہ کہیں، واہ، خدا کا خوف کریں اس کو اس خودکشی کو نہ خود کہیں. یہ قتل ہے، قاتل ہے اس سماج کا دکھ. کیا کہنے. واہ. واہ، بہت شکریہ. اور شعر دیکھیے گا، میرے خدا یہاں بیماریاں نہ بھیجا کر، میرے خدا یہاں بیماریاں نہ بھیجا کر. غریب لوگوں کو کھا جاتا ہے علاج کا دکھ. واہ. میرے خدا یہاں بیماریاں نہ بھیجا کر، واہ. غریب لوگوں کو کھا جاتا ہے علاج کا دکھ. علاج کا دکھ. اور آخری شعر ہے،
میں تیرے جیسے منافق کی لاج رکھتی رہی، میں تیرے جیسے منافق کی لاج رکھتی رہی، ابھی تلک ہے میرے دل میں تیری لاج کا دکھ، اچھا ہے، دکھ ہے نہ جو واہ کیا گانا ہے، بہت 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 بڑا گانا، واہ آج کا دکھ. بہت شکریہ. بہت خوبصورت ہے. آپ نے نسوانی جذبات کی آپ کی عکاسی کی ہے، بہت خوبصورت غزلیات ماشاء اللہ سے. بہت شکریہ، بہت محبت ہے. ہماری شاعرات بہت عمدہ شعر کہہ رہی ہیں آپ کے. جی ماشاء اللہ بہت جی بہت جی عمدہ، جی جی بہت جی بہت ہی خوبصورت کلام. جی جی ڈاکٹر صاحب کچھ کہہ رہے ہیں؟ جی ناظرین اکرام، ناہید کیانی مانچسٹر سے آپ نے ان کا خوبصورت کلام ان کی زبانی سنا، اور بہت ہی خوبصورت نئی طرز کی شاعرہ، بڑی ایکٹیو ہیں، اور ماشاءاللہ تینوں غزلیات ان کی لاجواب. اور اس کے بعد ہمارے مہمان خصوصی ہیں آج ماشاءاللہ احمد علی برکی اعظمی. ناظرین اکرام، بہت لیٹ ہے، اس وقت 2 بج رہے ہیں انڈیا میں، لیکن ابھی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان کے شکر گزار ہیں. اور ان کا نام احمد علی اور قلمی نام برکی اعظمی ہے، اور انہوں نے جواہر لال یونیورسٹی سے فارسی میں ماسٹرز کیا، پھر اس کے بعد فارسی میں ہی پی ایچ ڈی کیا، ڈاکٹریٹ کی، اور بہت ہی صاحب طرز اور استاد شاعر ہیں. اور ہمارے ریڈیو کے لیے بھی نظم انہوں نے لکھ کے بھیجی، ہمارے اس نچیز کے لیے بھی نظم انہوں نے لکھ کے بھیجی. ایک با کمال شخصیت، ہمارے عہد کا ایک بہت بڑا نام ہے احمد علی برکی. آپ کو اس پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. بہت عمدہ. آئیے، بہت عمدہ، بہت عمدہ. یہ میرا اخلاقی فرض ہے کہ آپ نے مجھے دعوت سخن دی. چند شعر آپ کے ریڈیو کے لیے. ہے فضا برطانیہ میں ناشر اردو زباں، سب کی منظور نظر ہے جس کی بزم آرائیاں، ہوتے ہیں محظوظ جس سے بچے بوڑھے اور جواں، ہے ذکی خاں اور شفیق اس بزم کی روح رواں. کر رہا ہے خدمت شعر و ادب یہ ریڈیو، جس کے ہیں شہزاد ارماں نامور ایک میزباں. ہے نظامت کا سلیقہ ان کی بے حد دل نشیں، خود بھی ہیں اس حد کے جو شاعر جادو بیاں. دن بدن اب ہو رہا ہے دائرہ اس کا وسیع، اس کی یہ بزم قلم ہے ہر طرف ورد زباں. کرتے ہیں اس میں تقی عابدی جو تبصرہ، کرتے ہیں اس میں تقی عابدی جو تبصرہ، ہے وہ دنیائے ادب میں مرجع دانشوراں، ہے وہ دنیائے ادب میں مرجع دانشوراں. اس سے دنیا بھر کے ہوتے ہیں سخندر مستفید، اس سے دنیا بھر کے ہوتے ہیں سخندر مستفید. آن لائن اس کی جو شمع ادب ہے ذوفشاں، ہے یہ ڈیجیٹل ریڈیو سب کے لیے یکساں مفید. ہر کسی کے ہے میسر ذوق کا سامہ یہاں، کوچوں بازار میں بھی ہے اس کے موضوع سخن. ہے تہذیب و ثقافت کا بھی اپنی ترجمہ، ہے دعا جاری رہے اس کا یہی ادبی مشن، اس کا برقی آدمی ہے صرف دل سے قدرداں. آپ نے موسیقی کے بارے میں یہ کہا، اور میرے والد رحمۃ اللہ برق آدمی جو ایک صاحب طرز اور باکمال استاد سخن تھے، وہ بھی دبستان موسیقی سے وابستہ تھے. تو میرا اخلاقی فرض ہے کہ کچھ جو ہے میں بھی کہوں. تو چند شعر موسیقی کے لیے. موسیقی سے کشور شعر و سخن کے تاجدار، موسیقی سے کشور شعر و سخن کے تاجدار، ان کے حسن فکر و فن سے ہے سب پر آشکار، ان کے حسن فکر و فن سے ہے یہ سب پر آشکار. سوز و ساز عشق سے سرشار ہے ان کا کلام، سوز و ساز عشق سے سرشار ہے ان کا کلام. ہے عروس شاعری ان کے تغزل پر نثار، ہے عروس شاعری ان کے تغزل پر نثار. ہے شعور فکر و فن میں ان کے شامل روح عصر، ہے شعور فکر و فن میں ان کے شامل روح عصر. ان کی غزلوں سے آیا ہے سرد و گرم روزگار، ان کی غزلوں سے آیا ہے سرد و گرم روزگار. آبیاری جس کی خون جگر سے عمر بھر، گلشن اردو میں ان کی ذات تھی مثل بہار. ان کے سینے میں دھڑکتا تھا دل درد آشنا، ان کی برقی شاعری ہے داستان دل فگار. کیا کہنے، کیا پرستہ طور پہ کہا ہے آپ نے اعظمی صاحب، بہت عمدہ، بہت عمدہ. اب میں نے موسیقی کی زمینی میں بطور خراج عقیدت خواہ فرسائی کی ہے. ان کا مصرع ہے، دور کیوں روز کیوں چاند گریبان سحر ہوتا ہے. اس زمین میں موسیقی کی اس کا الزام ہمیشہ میرے سر ہوتا ہے، اس کا الزام ہمیشہ میرے سر ہوتا ہے. جس جگہ کوئی نیا فتنہ و شر ہوتا ہے، جس جگہ کوئی نیا فتنہ و شر ہوتا ہے، ان دنوں میرا جدھر عزم سفر ہوتا ہے، ان دنوں
मेरा जिधर अज़्म सफर होता है, है। जोर तूफान हवादिस का उधर होता है, अरे जोर सुभान अल्लाह, तूफान हवादिस का उधर होता है, वाह दादो बेदात कहे उसकी निराला अंदाज, वाह, दादो बेदात कहे उसकी निराला अंदाज, हर सितम उसका बांदादे दिगर होता है, सुभान हर अल्लाह, सितम सुभान उसका बांदादे बांदाज़े दिगर दिगर होता होता है। वाह वाह, ऐशो इशरत का जो आदि है उसे क्या मालूम, वाह, ऐशो इशरत का जो इशरत आदि का जो है आदि उसे है उसे क्या क्या मालूम। मालूम, किस वाह, तरह मेरा गुजर और बसर होता है, वाह, अरे किस सुभान तरह अल्लाह, मेरा सुभान अल्लाह। फिर क्या बोलिए, कहने, वाह वाह, और किस ऐशो इशरत का जो आदि है उसे क्या मालूम, किस तरह वाह मेरा गुजर और बसर, बसर होता है। वाह, ज़हन क्या माऊफ है और गुंग ज़बां है मेरी, ज़हन सुभान माऊफ है और गुंग ज़बां है मेरी, दर्द दिल कैसे बताऊं कि किधर होता है, वाह, दर्द वाह, दिल क्या कहना। कैसे बताऊं कि किधर होता है, वार करता है वो जब तेरे नजर से अपने, वार वाह करता वाह, है वो जब तेरे नजर से अपने, से अपने खून दिल और कहीं खून जिगर होता है, सुभान खून अल्लाह, दिल सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, और क्या कहीं कहें, क्या शुक्रिया खून जिगर होता है। नाले वाह नीम शबी भी न मेरे काम आया, वाह, नाले नीम शबी भी न मेरे काम आया, आहे मजलूम का सुनते हैं असर होता है, अरे वाह, वाह, आहे आहे सुभान मजलूम अल्लाह, का, सुभान आहे मजलूम का, का क्या कहने, क्या सुनते सुनते कहने। हैं असर होता वाह, है। नाले सुभान वाह, अल्लाह, नीम शबी सुभान भी न अल्लाह। मेरे काम आया, आहे मजलूम का सुनते हैं असर होता है। सुभान इब्ने अल्लाह, सुभान आदम के जो खून का प्यासा बरकी, इब्ने वाह वाह आदम वाह, के जो खून का प्यासा बरकी, एक हैवान से बदतर और बशर होता है, अरे एक वाह, हैवान से बदतर वो बशर होता बशर है। होता है, क्या एक सुभान गजल कहने। और अल्लाह, समाज फरमाया भी बख्शो, इरशाद इरशाद मैं इरशाद, इरशाद, सौदे दरूं अपना दिखा भी नहीं सकता, वाह, मैं सौदे दरूं अपना अपना दिखा भी नहीं दिखा भी सकता, नहीं सकता, आंसू की तरह आंख तक आ भी नहीं सकता, सुभान वाह, आंसू अल्लाह, की तरह आंख तक आ भी नहीं सकता, रोशन है इसी से मेरा काशान हस्ती, वाह, रोशन है रोशन है इसी इसी से से मेरा मेरा काशान काशाना काशान हस्ती, हस्ती। हस्ती, इस समय मोहब्बत को बुझा भी नहीं सकता, अरे वाह, इस सुभान समय अल्लाह, मोहब्बत वाह, को बुझा बुझा भी भी नहीं नहीं बुझा सकता, भी नहीं सकता, है क्या। बार समाअत से इजहार तमन्ना, है वाह, बार समाअत से इजहार तमन्ना, इधर समझ, ये हाल ज़बू उसको सुना भी नहीं सकता, अरे ये वाह, हाल सुभान ज़बू अल्लाह, उसको सुना भी कुछ नहीं दबा भी सकता, नहीं, जिंदा है ज़मीर अपना अभी सामने उसके, जिंदा जिंदा है है जमीर, ज़मीर जमीन अपना अपना, अभी सामने उसके, अपना वाह, सरे तस्लीम झुका भी नहीं सकता, सुभान अपना अल्लाह, सुभान, सरे वाह वाह तस्लीम झुका भी नहीं सकता। हद वाह होती है एक नाद उठाने की किसी के, हद वाह, होती है हद होती है एक एक नाद नाज उठाने, उठाने की किसी के, ये वाह, बारे गरा अब मैं उठा भी नहीं सकता, वाह, क्या ये वाह, बारे वाह, गरा, वाह, क्या कह, ये बारे गरा अब मैं वाह, उठा भी नहीं सकता। इस सुभान हाल वाह, अल्लाह। में कब तक यूं ही घुट घुट के जीऊंगा, इस सुभान हाल अल्लाह, में कब तक कब यूं तक ही घुट घुट के घुट के जीऊंगा, जीऊंगा। रूठा है वो ऐसे कि मना भी नहीं सकता। अरे वाह, वाह, क्या अरे कहने, बहुत रूठा, बहुत, मुकर्रर, ऐसे मुकर्रर, वाह वाह, वाह या वाह इस वाह, हाल में कब तक यूं ही घुट घुट के जीऊंगा, अरे रूठा है वाह वो ऐसे कि मना भी नहीं सकता। था वाह गैर जिसे अपना समझता था बही खा, वाह, था गैर जिसे अपना समझता था बही खा, अब महफिले यारा वो सजा भी नहीं सकता, सुभान अब अल्लाह, महफिले वाह, यारा वो सजा भी नहीं सजा सकता। भी नहीं सकता, नाफिज है ज़बान का दस्तूर अभी तक, नाफिज सुभान, है ज़बान का जमाबंदी का दस्तूर दस्तूर अभी अभी तक, तक, क्या दिल पे गुजरती है बता भी नहीं सकता, क्या दिल क्या वाह पे दिल पे गुजरती गुजरती है है, बता भी नहीं नाफिज सकता। ज़बान का वाह, वाह, दस्तूर अभी तक, क्या दिल वाह, पे गुजरती है सुभान बता भी अल्लाह, नहीं बता सुभान, भी सकता। नहीं सकता। हर वाह, वक्त तस्वुर में है जो अज़मत रफ्ता, हर वाह, वक्त तस्वुर में है जो अज़मत रफ्ता, अजमत रफ्ता, खोया हुआ एजाज वो पा भी नहीं सकता, खोया सुभान हुआ अल्लाह, एजाज वो पा भी नहीं सकता। नहीं सकता, ख्वाबों में हंसी ताजमहल करता है तामीर, वाह, ख्वाबों में हंसी ताजमहल करता है करता है, तामीर, अपने लिए घर जो बना भी नहीं सकता, अपने वाह अपने लिए लिए एक घर घर भी जो जो बना बना भी नहीं नहीं सकता। सकता। ख्वाबों वाह, में वाह, हंसी ताजमहल करता है तामीर, अपने लिए वाह, एक घर जो बना भी नहीं सकता। सुभान क्यों अल्लाह, क्यों सुभान नींद अल्लाह, उड़ाता है वो बरकी के बुस्से, क्यों वाह नींद वाह, उड़ाता है वो बरकी के बुस्से, वो वादे फरदा जो निभा भी नहीं सकता, वो सुभान वादे अल्लाह, फरदा जो निभा भी नहीं सकता। निभा भी नहीं एक सकता। गजल क्या, और सुनने, रहे जिंदगानी में चलना संभल के, वाह, रहे रहे जिंदगानी में जिंदगानी में जगानी में, चलना चलना संभल के। संभल के, मिला ये सबक मौजे तूफान में पल के, अरे वाह मिला ये वाह, सबक मौजे ये तूफान में तूफान पल में के, पल के, ये है वाह रहनुमा देखिए आज कल के, ये वाह, है रहनुमा
देखिए देखिए आज आज कल के चल जो के, हर रोज आते हैं चेहरे बदल के, अरे जो वाह, हर सुभान रोज अल्लाह, आते सुभान हैं चेहरे बदल के। बदल के। गुलों की तमन्ना हमें भी थी लेकिन, गुलों वाह, की तमन्ना हमें भी थी लेकिन, शबो रोज गुजरे हैं कांटों पे चल के, शबो वाह, रोज गुजरे गुजरे हैं हैं कांटों में, कांटों पे चल के। कांटों पे गमे चल के। जिंदगी आज हावी है इस पर, गमे वाह, जिंदगी आज हावी है इस पर, नहीं रह गए अब वो उन्मा गजल के, नहीं वाह, रह गए अब वो उन्मा गजल के। गजल के। चल के, कहाँ से उन्हें ला के दूं चांद तारे, कहाँ वाह, से उन्हें ला के दूं चांद तारे, कहा मेरे सुभान बच्चों ने मुझसे मचल के, कहा वाह, मेरे बच्चों ने मुझसे मचल मुझसे के। मचल के, मुयस्सर वाह, नहीं उनको दो गज जमी भी, वाह, मुयस्सर नहीं उनको दो गज जमी भी, मगर ख्वाब वो देखते हैं महल के, मगर वाह, ख्वाब वो देखते हैं देखते महल हैं के। महल के। उन्हें आ रहे हैं नजर दिन में तारे, उन्हें आ वाह, रहे वाह, हैं नजर दिन में तारे, हिसाब उनको उनको देते हैं, हिसाब उनको देने एक एक पल के, वाह, हिसाब उनको देने हैं एक एक पल एक के। एक पल के, दिखाया जो आईना बरकी ने उनको, वाह, दिखाया जो आईना बरकी ने उनको, तुम्हें देख लेंगे वो कहते हैं जल के, तुम्हें वाह, देख लेंगे वो कहते हैं जल के। रहे सुभान अल्लाह, जिंदगानी सुभान में अल्लाह, चलना संभल के, मेरा यह सबक मुझे तूफान पर। क्या अस्सलाम, कहें, बहुत शुक्रिया। बहुत कमाल शुक्रिया। कर दिया, कमाल कर दिया, माशाल्लाह, माशाल्लाह, आपकी बहुत खूब, बहुत खूब, आपकी बहुत इज्जत अफजाई हौसला अफजाई का शुक्रिया। जी, बहुत ही नहीं, खूबसूरत कराम बहुत खबर। खूबसूरत, बहुत उम्दा आपके ये आपके। तासुरात में रक्श कलम के मामेज हैं। नहीं, मोहब्बत है आपकी, जो है आप उस्ताद शायरों में से हैं बरकी साहब, माशाल्लाह, बहुत जी, खूबसूरत, मेरे बहुत वालिद का रूहानी तसल्लुफ है, मैं खुद अपने को कुछ नहीं समझता, जो है वो बुजुर्गों ये का सब, एक फैज़ है। ये खानदानी आपके जो है सीना बसीना, और ये आपके खून की तासीर है, माशाल्लाह, बेशक, माशाल्लाह। बहुत ही खूबसूरत कलाम। नाज़रीन कराम, बज़्म अहले कलम में अब सदर महफिल से गुजारिश है कि अपने कलाम बस से मैं हम 4-5 शेर सुनाता हूँ और आपकी जहमत को तमाम करता हूँ। गजल के कुछ शेर हैं कि इरशाद अर्ज किया है बता कि दीजिए। हादसे कब कहाँ नहीं होते, वाह, हादसे कब कहाँ नहीं होते, हादसे कब कहाँ नहीं होते, कुछ आया कुछ बयां नहीं होते। क्या कहने, वाह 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 हादसे वाह कुछ वाह। अल्लाह की नहीं बेहतरीन होते, मिसाल, क्या कहने, बहुत खूब। कुछ आया कुछ बयां बयान नहीं होते। वाह और जो करें दुश्मनों को शर्मिंदा, वाह, जो करें दुश्मनों दुश्मनों को को शर्मिंदा। दोस्त ऐसे कहाँ नहीं होते, वाह, क्या क्या कहने, क्या जो कहने। करें दुश्मनों को वाह। शर्मिंदा, वाह, दोस्त वाह। ऐसे कहाँ नहीं होते। और एक ये तक रूमानी हकीकत शेर है, क्या देखिए करें, बहुत कि सुभान अल्लाह। ये रूमानी शेर देखिए कि ये निगाहों ने कह दिया वरना, ये निगाहों ने कह दिया ये वरना। निगाहों ने कह दिया वरना, कुछ मतालिब बयां नहीं होते। वाह, ये कुछ निगाहों ने मतलब कह दिया बयान नहीं होते। बहुत खूब, क्या कहने। ये निगाहों ने कह दिया वरना, वाह, कुछ मतालिब बयान नहीं बयां होते। नहीं होते। और अर्ज किया है कि रूठ कर किस तरफ को जाओगे, रूठ कर किस किस तरफ को तरफ को जाओगे। जाओगे, दिल से अच्छे मकान नहीं होते। वाह, दिल से रूठ कर किस अच्छे तरफ को मकान जाओगे, नहीं होते। क्या कहने, क्या रूठ तगद्दुर है, कर बहुत किस तरफ को जाओगे, दिल से अच्छे मकान नहीं होते। और बड़े एतमाद से कह रहा हूं कि आजमा लो यहाँ मोहब्बत को, आजमा लो यहाँ मोहब्बत को, अर्श पर इम्तिहान नहीं होते। वाह, आजमा लो क्या कहने, यहाँ बेशक मोहब्बत बेशक। को, वाह, आजमा लो यहाँ मोहब्बत को, बहुत आजमा लो यहाँ मोहब्बत को, अर्श पर इम्तिहान नहीं होते। और अर्ज किया है कि देखते हैं जो कतरे में दरिया, देखते हैं जो कतरे में दरिया, खैद कौनो मका नहीं होते। देखते हैं जो कतरे में दरिया, खैद कौनो मका नहीं होते। और ये जो कागजी फूल लाख रंगी हो, कागजी फूल लाख रंगी हो, शामिल गुलसिता नहीं होते। कागजी फूल लाख रंगी हो, शामिल गुलसिता नहीं होते। और रात भर रास्तों पे जलते हैं, रात भर रास्तों पे जलते हैं,
जुगनुओं के मकान नहीं होते। क्या कहने, वाह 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 वाह, रात भर रास्तों पे चलते। नजर है इसके अंदर माशाअल्लाह, छूता अंदाज है। बहुत रात भर रास्तों पे जलते हैं, रात भर रास्तों पे जलते हैं, जुगनुओं के मकान नहीं होते। और अर्ज किया है रास्ता कौन सा है जिस पे तकी, रास्ता कौन सा है जिस पे तकी, रहजनों के मकान नहीं होते। क्या कहने, वाह वाह, रास्ता कौन सा है, रास्ता कौन सा है जिस पे तकी, रहजनों के मकान नहीं होते। ये निगाहों ने कह दिया वरना कुछ मतलब बयां नहीं होते। बहुत खूबसूरत, डॉक्टर साहब कुछ मजीद नहीं, मैं समझता हूँ कि काफी वक्त हो गया। नहीं, अभी तिश्नगी है, सैराब नहीं हुए हम लोग। अर्ज किया है कि अगर पहलू में तेरे हम न होंगे, क्योंकि हमारे बरखी साहब की तरफ निस्रात है, तो अब क्योंकि एक कोई बात नहीं, रुमानी सुना दिया और एक बोल लीजिए कि अगर पहलू में तेरे मिलता है अगर पहलू में तेरे हम न होंगे तो दिल के फासले फिर कम न होंगे। अगर पहलू में तेरे हम न होंगे तो दिल के फासले फिर कम न होंगे। और अर्ज किया है हजारों तुहमतें मुझ पर लगा दो, हजारों तुहमतें मुझ पर लगा दो, मेरे अहबाब लेकिन कम न होंगे। हजारों तुहमतें मुझ पर लगा दो, मेरे अहबाब लेकिन कम न होंगे। और अर्ज किया है कि तुम्हारा शहर छोड़े जा रहे हैं, तुम्हारा शहर छोड़े जा रहे हैं, मगर चर्चे हमारे कम न होंगे, मगर चर्चे हमारे कम न होंगे। और अर्ज किया है कि सितारे हम सफर भी हो गए तो मेरे हमदम मेरे महरम न होंगे। सितारे हम सफर भी हो गए तो, सितारे हम सफर भी हो गए तो मेरे हमदम मेरे महरम न होंगे। और अर्ज किया है चिरागों को बुझाकर क्या करोगे, चरागों को बुझाकर क्या करोगे, दिलों के दाग तो मध्यम न होंगे। वाह, दिलों के दाग क्या करोगे, चरागों को बुझाकर क्या करोगे, दिलों के दाग तो मध्यम न होंगे। और आखिरी शेर और मख्ता देखिए कि वो जाते हैं फकत उस अंजुमन में, वो जाते हैं फकत उस अंजुमन में जहां वो जानते हैं हम ना होंगे। वो जाते हैं क्या कहने वो जाते हैं वो जाते हैं फकत उस अंजुमन में, असली हिस्सियत के तर्जमान चाहिए थे। क्या जरा नवाजिए, वो जाते हैं फकत उस अंजुमन में जहां वो जानते हैं हम ना होंगे। और बगैर उनके तकी का फैसला है, कोई महफिल हो उसमें हम ना होंगे। बगैर उनके तकी का फैसला है, कोई महफिल हो उसमें हम ना होंगे, तो दिल के फासले फिर कम ना होंगे। बहुत माशाअल्लाह, बहुत मियारी मुरस्सा कलाम, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत कलाम, बहुत खूबसूरत कलाम। ख़वातीन व हज़रात, ये था हमारा आज का बज़्म अहले कलम, और बहुत ही खूबसूरत शायरी। पहले नाहिद कियानी की खूबसूरत गज़लें आपने समाअत फरमाई, और उसके बाद अहमद अली बरकी आज़मी, नामवर और कोहना मश्क शायर, हमारे अहद के बड़ा नाम है, बड़े असातिज़ा में उनका शुमार होता है। और हमेशा की तरह डॉक्टर तकी आबदी, खूबसूरत उनकी गुफ्तगू तो हमने सुनी मुसफ़ी के बारे में, और खूबसूरत तरीन शायरी भी हमने उनसे सुनी। तो नाज़रीन इकराम, जी डॉक्टर साहब कुछ ऐड करना चाहेंगे तो उसके बाद प्रोग्राम को समाप्त करते हैं। देखिए, ये हमारी खुशनसीबी है कि इसमें आपके एक जज्बात निस्वानी की तर्जुमान और उम्दा शायरा मोहतरमा नाहिद कियानी साहिबा ने जो अपने जज्बात का पेश किया, यही है शायरात की शायरी। इससे पहले मर्द बनावटी शायरी खवातीन की करते थे हमारे पास, लेकिन ये गुज़िश्ता निस्फ सदी से ये चीजें हमको नसीब हो रही हैं कि मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ। और उस्ताद हमारे फारसी और उर्दू के जो हमारे बरखी साहब हैं, बहरहाल जब आपके जो है जला के बर्क वो दाग कह दिया था, यहाँ पर जब बर्क चमकती है तो तमामों के जो है चिराग ऐसे मालूम होते हैं कि हर एक का चिराग गुल हो गया है।
تو اللہ کے فضل سے ذریعہ ذرا نوازی ہے آپ آپ کے جو کی. ہے احمد بھائی جو ہیں ہمارے لیے جو ہے اللہ ان کو صدوں سے سال قائم رکھے. یہ آمین. فارسی کی بھی آبرو ہیں, ہماری تہذیب اور تمدن کی بھی نشانی ہے. اور احمد علی برقی صاحب جو ہے اور اعظمی ہیں, اس اعظم گڑھ سے ہیں جہاں سے آپ کے جو ہے رستہ خیز حصہ ہے. اور جیسا انہوں نے بتایا ابھی کہ ان کے والد مرحوم بھی جو ہے نوح ناروی کے آپ کے شاگرد تھے, جن کا سلسلہ آپ کے مصطفی سے اور داغ سے ملتا ہے. میں آپ کو اور آپ کا جو ہے شہزاد میں بتاؤں کہ آپ کے ہاتھ میں اہل قلم کی آپ آبرو اور آپ جو ہے ماشاءاللہ, اور ادھر شفیق مراد بھی جوائن ہو جاتے ہیں. تو بہرحال اس کاروان کو آگے بڑھایا جائے, اور میں دعا کرتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ ہم اس طرح سے اس شمع کو کہ فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے, وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. ان کے تمام ارمان خواب شرمندہ تعبیر ہوں. ماشاءاللہ ان کے نظامت کے سلیقہ بہت ہی جو ہے دل پذیر ہے, اور ان کی کامرانیوں کے لیے ہم لوگ دعا گو ہیں. شہزاد صاحب کی سارے ہی تعریف کر رہے ہیں, تو میں بھی اپنا ایک شعر شہزاد صاحب کے نام کرتی ہوں. بالکل. گہری بری آنکھوں والا ایک لڑکا, گہری بری آنکھوں والا ایک لڑکا, سارے شہر کے ہوش اڑائے پھرتا ہے. یہ آپ نے جو ہے پورا کریڈٹ شہزاد کو دے دیا ہے, اور ماشاءاللہ سے یہی ہے آپ کے جو ہے یہ میں مبارکباد دیتا ہوں. جی ہاں, ناہید کیانی صاحبہ, آپ کی غزلیات جو ہیں اس میں جو تھیکاپن اور اس میں جو جذبات نسوانی ہے, اور اس نے آپ کے جو ہے ہر مصرعوں کو دو آتشہ کر دیا ہے. اللہ کرے زور بیاں اور زیادہ ہے, اور زور قلم اور زیادہ انشاءاللہ. بہت شکریہ. جی ناظرین اکرام, بس میں اہل قلم کا وقت پورا ہو جاتا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے پروگرام میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. یہ آج کا خوبصورت گلدستہ ڈاکٹر تقی عابدی جنہوں نے کینیڈا سے اس میں شرکت کی, ہمارے احمد علی برقی اعظمی جنہوں نے انڈیا سے اس پروگرام میں شرکت کی, ناہید کیانی کی خوبصورت شاعری آپ نے ملاحظہ فرمائی. ناظرین اکرام, خوشبوؤں کا رنگوں کا یہ سلسلہ اسی طرح انشاءاللہ چلتا رہے گا. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان شہزاد ارمان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. بہت شکریہ. ماشاءاللہ, کیا کہنا.